हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशंस क्लिक कीजिए। मोहतरम ख़वातीनो हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन इकराम, आज हम आपके सामने पेश करने जा रहे हैं सरकार पीरे पीरा मीरे मीरा शेख अब्दुल कादिर जिलानी कुतुब रब्बानी महबूब सुबहानी जनाब गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैह की करामात का एक बड़ा ही दिलचस्प और ईमान अफरोज़ वाक़या। ये वाक़या है सरकार गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैह और उनके धोबी का, सरकार गौस पाक और धोबी का वाक़या। इसे सुनकर आपकी आंखों में से आंसू निकल आएंगे और आपका ईमान ताज़ा होगा। तो मेरी आपसे गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। नाज़रीन इकराम, सरकार पीरे पीरा मीरे मीरा शेख अब्दुल कादिर जिलानी कुतुब रब्बानी महबूब सुबहानी जनाब गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैह का एक धोबी था। तो हुजूर गौसे आज़म सरकार रहमतुल्लाह अलैह का धोबी फौत हो गया, जो आप सरकार रहमतुल्लाह अलैह के कपड़े धोया करता था। उसको दफनाया गया। बाद में उसको किसी शख्स ने अपने ख्वाब में देखा और उसे धोबी से पूछने लगा, ए धोबी, तू क्या बना? तो वो कहने लगा, कुछ भी नहीं। उसके बाद उस शख्स ने कहा कि कब्र में तुझसे क्या सवाल जवाब हुए? तो वो कहने लगा, कुछ भी नहीं, बस फरिश्ते आए और उन्होंने आकर पूछा, मन रब्बुका, तेरा रब कौन है? तो मैंने तो कह दिया कि मैं तो गौस पाक का धोबी हूँ। फिर फरिश्ते ने पूछा, माँ दीनुका, तेरा दीन क्या है? तो मैंने फिर से कह दिया, मैं तो गौसे आज़म का धोबी हूँ। फरिश्ता कहने लगा, ए शख्स, तू कैसा दीवाना है? मैं कह रहा हूँ कि तू अपने रब का पता बता, तू गौस पाक का बता रहा है। उसके आगे वो धोबी कहता है कि मुझसे उसने 2-3 दफ़ा एक ही सवाल पूछा। मैं बार बार यही कहता कि मैं गौस पाक का धोबी हूँ। आगे वो बयान करते हैं कि हुजूर गौसे पाक रहमतुल्लाह अलैह उसकी कब्र में तशरीफ़ ले आए। सुभान अल्लाह। और सरकार गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैह जब कब्र में तशरीफ़ लाए तो कहने लगे, क्यों तंग करते हो मेरे दीवाने को? क्यों तंग करते हो मेरे चाहने वाले को? क्या ये कोई लावारिस शख्स है जो उसको तुम तंग कर रहे हो? तो फरिश्तों ने कहा, हुजूर, हम अल्लाह का पता मांगते हैं तो ये आपका पता देता है। तो हुजूर गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि ये तुम्हें समझा रहा है कि अब्दुल कादिर के कोई दरवाजे से गुजर जाए तो उसे खुदा याद आ जाता है। इसने तो सारी ज़िंदगी हमारे कपड़े हमें धोकर दिए हैं। सुभान अल्लाह। ये तुम्हें बता रहा है कि मैं रब को भूला नहीं। सरकार गौसे आज़म की तो वो शान है, उनकी गली से, उनके दरवाजे से जो गुजर जाता है वो अल्लाह अल्लाह करने लगता है। और मैंने तो सारी ज़िंदगी सरकार पीराने पीर के कपड़े धोए हैं। मैंने तो सारी ज़िंदगी सरकार गौसे आज़म की नौकरी की है। मैं तो उनका ताबेदार रहा हूँ। क्या मुझे ही रब भूल गया? फरमाते हैं कि हुजूर गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने फरिश्तों से फरमाया, मुझसे पूछो, क्या पूछना है? तो फरिश्तों ने कहा, हम पूछते ही नहीं। और आगे कहने लगा, अब्दुल कादिर जिलानी जाने और खुदा जाने। बात ख़त्म हो गई। सरकार गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैह को अल्लाह तबारक व तआला ने जो कमालात अता फरमाए, हुजूर गौसे आज़म को अल्लाह ताला ने जो मर्तबा अता फरमाया कि एक मर्तबा सरकार गौसे आज़म पीराने पीर पीर दस्तगीर कुतुब जिलानी शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह दरियाए दिला पर तशरीफ़ नुमा थे। दरियाए दिला पर खड़े हुए थे तो आप रहमतुल्लाह अलैह ने देखा कि एक गरीब शख्स रो रहा था। तो आप सरकार गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने उस शख्स से फरमाया, ऐ शख्स, क्यों रोते हो? तो वो फरमाने लगा, हुजूर, मैं बहुत गरीब हूँ। मैंने मल्लाह से कहा था कि मुझे उधार सफ़र करा दे, उधार। अब मैं रो रहा हूँ कि अगर मेरे पास पैसे होते तो कम से कम मैं रुसवा तो नहीं होता। ज़रूरी काम था, मुझे दरिया के उस पार जाना था। नाज़रीन इकराम, आप सरकार गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैह की बंदा नवाजी देखिए कि सरकार गौसे आज़म दौड़े दौड़े गए और फ़ौरन घर से दीनार लेकर आ गए। मल्लाह जब मुसाफिरों को छोड़कर वापस आया तो उसे वो दीनार देकर कहने लगे
یہ لو، آج کے بعد تم کسی غریب کو سفر کرانے سے یا کہیں پر چھوڑنے سے منع نہ کرنا۔ جو بھی غریب تجھے ملے اسے عبدالقادر کے کرائے پر سفر کروا دینا۔ سبحان اللہ۔ ناظرین اکرام، سرکار غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی سخاوت سے بھری ہوئی تھی، اور آج بھی آپ رحمۃ اللہ علیہ کے آستانے سے سخاوت جاری ہے۔ غوث اعظم درمیان اولیاء، چوں محمد درمیان انبیاء۔ ناظرین اکرام، ہمیں اولیاء اللہ سے محبت کرنی چاہیے۔ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تو جس سے محبت کرے گا قیامت کے دن اس کے ساتھ اٹھایا جائے گا۔ سو ناظرین اکرام، کھل کے پیار کیجیے، کھل کے محبت کیجیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے مقدس ولیوں سے۔ ناظرین اکرام، اللہ تعالیٰ نے ولیوں کو دنیا میں بھیجا ہی اس لیے ہے تاکہ وہ ہم جیسے گناہگاروں کی، ہم جیسے خطا کاروں کی نمائی کریں، ہم جیسوں پر اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کو نازل کر دے اور ہم جیسے لوگوں کو راہ حق پر لے آئیں۔ غوث اعظم، پیران پیر، پیر دستگیر، قطب جیلانی، شیخ عبدالقادر جیلانی سرکار اللہ کے وہ مقدس اور برگزیدہ ولی ہیں کہ جن کا قدم تمام اولیاؤں کی گردن پر ہے۔ ناظرین اکرام، اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیر عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کو وہ مقام عطا کیا کہ آپ کو انہوں نے پیران پیر بنا دیا، روشن ضمیر بنا دیا، صاحب دستگیر بنا دیا۔ سرکار غوث اعظم کی شان بڑی اعلیٰ ہے، ان کی شان بیان کرنا ہماری زبان کی حد سے باہر ہے۔ بس ہم اتنا ہی کہہ سکتے ہیں کہ واہ کیا مرتبہ غوث ہے بالا تیرا، اونچے اونچوں کے سروں سے قدم ہے اعلیٰ تیرا، سر بھلا کیا کوئی سمجھے کہ ہے کیسا تیرا، اولیاء ملتے ہیں آنکھیں وہ ہے تلوہ تیرا، وہ ہے تلوہ تیرا۔ سو ناظرین اکرام، یہی شان ہے پیران پیر کی۔ آپ اندازہ لگا لیجئے کہ ایک دھوبی جو سرکار غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے کپڑے دھویا کرتا تھا، اس کے لیے سرکار غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ اس کی قبر میں تشریف لے گئے اور فرشتوں سے سوال جواب میں اس سے راحت دلوا دی۔ ویسے تو اس واقعے کو بہت سارے لوگ نہیں مانیں گے، لیکن جو سرکار غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے چاہنے والے ہیں وہ اس واقعے کو سمجھ بھی ہیں، جانتے بھی ہیں اور مانتے بھی ہیں۔ یہ واقعہ کئی بڑی کتابوں میں تحریر ہے۔ سرکار غوث اعظم کی حیات میں بھی یہ واقعہ تحریر ہے، اور سرکار غوث اعظم کی مستند کتابوں میں یہ واقعہ تحریر ہے کہ جب سرکار غوث اعظم کے دھوبی کو فرشتوں نے بنا سوال جواب کیے چھوڑ دیا اور پیر عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ اس کی قبر میں تشریف لے گئے اور اسے اپنے فضل و کرم سے نواز دیا۔ میں امید کرتی ہوں کہ یہ ویڈیو آپ سبھی کو پسند آئی ہوگی۔ دوبارہ ایسی انفارمیٹیو ویڈیوز کے ساتھ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔